SPCTD आई है, उन्होंने सिक्योरिटी डिवीजन आया है, वो इसकी बीडी कर रहे थे. उसके बाद से ये बंदे जो अंदर आए हैं, ये कॉपी लगाया गया था. नहीं बिल्कुल नहीं, ये कॉपी लगाया. अब कहाँ से अभी वो भाई वीडियो पड़ा हुआ है अभी 2 मिनट 2 मिनट पहले इन्होंने बंद किए. लाइव वीडियो में पड़ा हुआ. कैसे पूरे 10 बजे बंद हुए? सुबह 10 बजे बंद हुआ है. नहीं, क्या गलत हुई है आप ये बताएं. यहाँ पे हर दिन कॉन्फ्रेंसेस होते हैं, वहाँ पर तो SPCTD नहीं आती है. The Baloch Executive Committee is convening a one-day conference on Gwadar fencing, from mega project to mega prison. ग्वादर की जो बाढ़ लगाई जा रही है, ये असल मुसीबत CPEC की वजह से शुरू हुई है. कि ग्वादर का कोर्ट बनाना शुरू हो गया. ये है कि आज जो बलूचिस्तान के इश्यूज हैं, अब देखिए समंदर का मसला है, ज़ाहिर है समंदर इम्पोर्टेंट, उसकी अपनी अपनी अहमियत है. और बलूचिस्तान की अहमियत इसलिए बलूच का मुस्तबद्दा शायद इसलिए भी ख़राब है, वो एक ऐसे वक़ू में रहता है जिसकी स्ट्रेटेजिक पोजीशन बहुत अहमियत रखती है. एक जानिब उसका सरहदी इलाका अफगानिस्तान से मिलता है, तो एक जानिब ईरान से. कि ग्वादर शहर के अंदर कॉलेजेस बने हुए हैं, लेकिन उन कॉलेजेस में एजुकेशन की फैसिलिटी नहीं है, और वो सिटी पे ही मौजूद है. पेरिफेरी के इलाकों में तो एजुकेशन नहीं है. वही ग्वादर से 2 घंटे का फासला है तुर्बत है. तुर्बत में मतलब एजुकेशन सेटल है, उन्होंने अच्छा बना हुआ है, लेकिन ग्वादर में इस तरह नहीं है ताकि लोग चले जाए, तालीम के लिए चले जाए, सेहत के लिए चले जाए, पानी के लिए चले जाए, लेकिन वो ग्वादर छोड़ दे. Itu wadi tiga baik sian suai daste dewa Omar बोलने करने से भी उससे मुझे ग्वादर ने हमेशा नेशनलिज्म की बुनियाद पर लोगों को वोट दी. तो रियासत को भी ये मालूम है कि क्योंकि यहाँ पर जो है ज़ाहिरी तौर पर लोगों का झुकाव और की जानिब है, तो लिहाजा इसको डाइवर्ट किया गया. This paper examines the international legal framework applicable to the fencing of Gwadar, including the rights of indigenous peoples, the principles of self-determination and the protection of cultural heritage. It argues the fencing of Gwadar, which violates the international law. This paper relies on a critical analysis of international legal instruments, policy documents of UN, and research papers on law of sea on convention. It examines the Pakistan government's obligation under international law and the impact of fencing in Gwadar on Baloch people. हो सकता है कि US हुकूमत का एक नुमाइंदा शायद जो पाकिस्तान में है वो फेंसिंग के ख़िलाफ़ कुछ बोल ले. ओके, वेल एंड गुड, अच्छा है कि उसने बोला है, कोई गलत बात नहीं. लेकिन सच बात ये भी है कि वही US हुकूमत एक ख़ुद फेंस बनाती है. वो ख़ुद फेंस बनाते रहते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल मेक्सिको और US के बॉर्डर के दरमियान. क्योंकि पाकिस्तान फ़ौजा ज़ारुमाल पकारत हाँ गोश्त के गोमा रियात बिका अदलत वार्ची के लोटे मादिया का तैयार है. गोश्त के शार हैं तो हमारा अर्शियन गल्फा एक्सेस पॉइंट जिपे के मावती माला बुनियादी के तमका रवानदात पे कने. हम ये मान सकते हैं कि इंटरनेशनली जो ऑक्यूपाइड पैलेस्टीनियन टेरिटरीज़ हैं उन्हें एज ऑक्यूपाइड टेरिटरीज़ रिकग्नाइज़ किया हुआ है, और बलूचिस्तान अंडर इंटरनेशनल लॉ पाकिस्तान का एक सूबा है. तो ये एक इम्पॉर्टेंट डिस्टिंक्शन है. लेकिन जो वो उस वक्त इजराइल इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जस्टिफिकेशन दे रही थी, वही जस्टिफिकेशन आज स्टेट ऑफ पाकिस्तान दे रही हैं, जो कि बैनुल-अक़वामी ह्यूमन राइट्स लॉ और ह्यूमैनिटेरियन लॉ के ख़िलाफ़ है. और ह्यूमैनिटेरियन लॉ इसलिए रेलिवेंट है क्योंकि बलूचिस्तान जब से पाकिस्तान का हिस्सा बना है उधर इंसर्जेंसी चल रही है, और एक स्टेट ऑफ वॉर, एक स्टेट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, एक परपेचुअल स्टेट है. However, the Bosnia case, जब बॉस्नियन मुसलमानों को मारा जा रहा था स्रेब्रेनिचा में,
اور کویتس کو، تو وہ انٹرنیشنل ایشو اس لیے سمجھا گیا، حالانکہ بوسنیاز جو تھے وہ اپنی ہی دھرتی میں تھے، کیونکہ سربس کی جو حکومت تھی اور وہ ان کے خلاف تھی اور ان کو حمایت ملی ہوئی تھی فرام دا فیڈرل ریپبلک آف یوگوسلاویا. اس وقت جو ہمیں سمجھ میں آ رہا تھا کہ یہ ترقی کیسے ہو سکتی ہے کہ باہر سے لوگوں کو بلا کر سرمایہ کی بنیاد پر ایک ٹکڑا زمین الگ کر کے وہاں چاروں طرف دیواریں بنا کر آپ لوگوں کو وہاں کی زندگی کی ساری سہولتیں دیں، اور وہاں پہ جو مقامی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جو انڈیجینس لوگ ہیں، ان کو آپ یک لگ پکا کی بات کہیں دیں اور کہیں کہ یہ ترقی ہے، یہ ترقی نہیں ہے. یہ جو زمینی قبضہ کیا گیا ہے، یہ جو اپنے لیے ہر شہر میں ایک الگ شہر بنایا گیا ہے، ہمیں اس کے خلاف بولنا ہے. ہمیں ان تمام اہلکاروں کے خلاف بولنا ہے جو اگر اس پاکستان کے آئین اور قانون کے تحت محافظ ہے تو انہیں وارڈن پر تعینات کیا جائے. ان کی تعیناتی کی جگہ بلوچستان میں موجود وہ غیر فعال اسکول نہیں ہیں. بلوچستان کے بچوں کو پڑھنا ہے، ہمیں علاج کی ضرورت ہے، اسکول کی ضرورت ہے، مگر آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ نے ہمارے اسکولوں کو، ہمارے اسپتالوں کو ملٹری کیمپس میں کنورٹ کر دیا ہے. بنیادی سوال، اگر آپ اتنے ترقی کے بڑے ایک منصوبے کو متعارف کر رہے ہیں اور آپ مقامی آبادی کو یہ نہ صرف یہ سب کچھ دے نہیں سکتے بلکہ جو کچھ ان کے پاس ہے ان سے لے رہے ہیں، تو صاف ظاہر ہے اس کے بارے میں نہ صرف خدشہ ہوگا بلکہ یہ بنیادی جو نقطہ ہے کہ یہ ایک نئے طرز نوآبادیاتی ایک معاشی استحصال کی شکل ہے. On the surface, the fencing of Gwadar city may appear as a necessary security measure to safeguard vital infrastructure and economic interests. However, beneath this veneer of security lies a more insidious reality: the erosion of civil liberties and the expansion of state surveillance. Security projects, often implemented in the name of protecting national interests, frequently serve as a pretext for increasing state control and monitoring of civilian activities. میں نام نہاد سیاسی پارٹیاں بھی شامل ہیں. آج ہمیں ان سے بھی سوال کرنا ہے کہ سائل و وسائل کے نام پر سیاست کرنے والے وہ لوگ جنہوں نے صوبائی خود مختاری اور حق خودداریت کے خوشکن نعروں سے ایک قوم کو ورغلایا، ان کو دھوکہ دیا، وہ آج کس جگہ پر کھڑے ہیں؟ آج ان کا مقام کہاں ہے؟ آج وہ بھی جواب دہ ہے. آج ان کو جواب دینا پڑے گا کیونکہ گوادر فینسنگ میں ہر کیل جو گاڑی جا رہی ہے اس پہ ان کا نام شامل ہے. وہ فوجی شاید اس کیل کو گاڑ رہا ہے لیکن اس پہ اس بلوچ قوم پرست کا بھی حصہ ہے جس نے اس فوجی کو وہ راستہ دکھایا، جس کے دستخط شامل ہے سی پیک پروجیکٹ میں.